देश तक न्यूज़, सच्ची खबर पक्की खबर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, मैं मोहम्मद कलीम। भाई, जो हालात से हम सब दो चार हैं, तो जो परेशानी आपको है वो मेरी परेशानी है, और जो मेरी है वो आपकी परेशानी है। हम सब एक ही कश्ती के सवार हैं, और हम में से कोई भी एक दूसरे का दुश्मन नहीं है, ना हम एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ना हम पहले किसी को जानते थे, और ना इस मसले के ख़त्म होने के बाद हम में से कोई किसी से कोई बैर रखेगा या मुलाकात करेगा। एक दफ़ा यह पैसा मिले और हम सब अपने अपने काम को लग जाते। तो मैं अपनी सारी जद्दोजहद और अपनी सारी जो सलाहियत है वो इस चीज़ पे ही मरकूज़ करता हूँ कि भाई, पैसा सिर्फ़ और सिर्फ नवेरा शेख को हमने दिया था, और बात उसी से करनी चाहिए, पैसों की। क्योंकि हम जितने भी वीडियो बना लें उससे किसी को कुछ हासिल नहीं हो रहा, लोगों का वक्त बर्बाद हो रहा है, ज़हन ख़राब हो रहा है, ज़बान ख़राब हो रही है। मेरी अपनी भी, मैं अछूता नहीं हूँ भाई, मेरी अपनी भी ज़बान ख़राब हो जाती है अक्सर, क्योंकि हमारे हालात, हमारी परेशानी और हमारी ज़रूरत हमको बेचैन बेकरार कर देती है। तो भाई, अभी जिसका नाम नवेरा शेख है, जो मेरे गुमान के मुताबिक आज भी रिज़र्व बैंक है, और उसके पास इतना माल है कि इंशाअल्लाह वो तमाम लोगों को अदा कर देगी। तो उनके किसी ख़ास कारिंदे से मैंने बात की, और मैंने कहा कि भाई, मुझे उनसे अभी फ़ौरन मुलाकात करनी है, ताकि एक दफ़ा में इस बात को मैं वाज़ह तौर पे समझ लूँ कि अभी जो सूरत हाल है वो क्या है। तो उन्होंने मुझे जो कहा, मैं उनके अल्फाज में ही बात को आप तक पहुंचाता हूं, कि उन्होंने कहा कि भाई, इस वक्त वो इस परेशानी में हैं कि भाई, किसी भी तरह जो कमिटमेंट्स मैंने की कोर्ट से, और मैंने कंडीशनल बेल ली, उसको रेगुलर मुझे कराना है, और वो तमाम लोग जो इन्वेस्टर्स हैं उन तक पैसा पहुंचाना है। तो मैं उस उधेड़ बुन में लगी हुई हूँ, और सारा वक्त मैं उसी पे मरकूज़ कर रही हूँ। तो मैं कोई भी मुलाकात सिर्फ इस वजह से नहीं करती कि अगर मैं कुछ लोगों से मिलूँ और कुछ से मिलने से इनकार कर दूँ तो वो एक इंतशार फैलेगा। इस वजह से मुलाकात आपकी जो है इस वक्त नामुनासिब है, और शायद हो भी ना पाए। तो आप थोड़ा सा सब्र कर लीजिए, और जब जैसे ही हालात ठीक होंगे, साजगार होंगे, अभी जो नेक्स्ट तारीख मिल रही है, इनकी बेल रेगुलर हो जाए या फिर अकाउंट डिफ्रीज़ हो जाएं, और जो चेक्स बाउंस हुए हैं वो एक बार क्लियर होना शुरू हो जाएं, तो बाकी जो कंप्लेंटर्स है उनका पैसा, जैसे ये कह रही हैं, नवेरा शेख कह रही हैं कि भाई, ऑलरेडी मेरा 50 से 55 करोड़ रुपया गवर्नमेंट के पास डिपॉजिट पड़ा हुआ है, या तो आप अकाउंट डिफ्रीज़ करके वो पैसा मेरे हवाले कर दीजिए, तो मैं उसको कंप्लेंटर्स में तकसीम कर दूँ, जो कंप्लेंटर हैं और जो अटेस्टेड हैं। या फिर अगर वो पैसा गवर्नमेंट अपने पास रखती है, डिपार्टमेंट अपने पास रखता है, तो फिर गवर्नमेंट या डिपार्टमेंट वो ख़ुद इसको तकसीम कर सकता है। वो ये कह रही हैं। ठीक है भाई, तो अब बात सिर्फ इतनी सी है, जो मैंने समझा वो आपको समझा रहा हूँ, कि मैं 10 वीडियो बनाऊँ, 10 घंटे आपसे बात करूँ, और कई लोग जो रात दिन मेहनत कर रहे हैं, वो तमाम के तमाम लोग कोशिशें कर लें, मेहनतें कर लें, सब कुछ कर लें, लेकिन भाई, हासिल क्या हो रहा है? मैं शुरू करूँगा शाहबाज से, और ख़त्म करूँगा इस वक्त का जो आखिरी शख्स है जो मेहनतें कर रहा है उस पर लाकर, कि इन तमाम लोगों की मेहनतों से आज तक किसी भी इन्वेस्टर को, कंप्लेंटर को अगर कुछ मिला है, तो आप भी समझ लीजिए, मुझे भी समझा दीजिए। भाई, अगर पैसा नहीं मिल सकता किसी भी तरह से, तो फिर उसी से रुजू करो जिसको पैसा दिया है। अब उनसे रुजू करने की जो मैंने कोशिश की, उसमें
مجھے یہ بتایا گیا سمجھایا گیا کہ تھوڑا وقت ان کو اور لگے گا ان پریشانیوں سے نکلنے کے لیے. جیسے یہ پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں اکاؤنٹ یا تو ان کے ڈی فریز ہو جائیں یا کورٹ ڈپارٹمنٹ کو یہ حکم دے دے کہ بھئی تم کمپلینٹر کا پیسہ بانٹ دو. یہ دو چیزیں جب تک نہیں ہوتی تب تک وہ فری نہیں ہوگی, کیونکہ ان کو بل ریگولر کروانی ہے اپنی, اور پھر ان کو پھر ایک نئے سرے سے کام کو شروع کرنا ہے. یہ جو مجھے بتایا گیا بھائی, ٹھیک ہے. تو یہ بات میں نے آپ تک بتائی, اور آپ سے گزارش کرتا ہوں تمام لوگوں سے کہ بھئی دیکھو, رات دن میری بھی یہی پریشانی ہے. میں دن کے کسی بھی پہر میں ہوں, میں رات کے کسی بھی پہر میں ہوں, جب تک میرا ذہن جاگتا ہے, میرا دماغ جاگتا ہے, تب تک یہ پیسہ اور یہ الجھن دماغ سے نکلتی نہیں. جب نیند آتی ہے تب اس الجھن سے سکون ملتا ہے, اور جیسے ہی آنکھ کھلتی ہے سب سے پہلے الجھن یہی ہوتی ہے کہ ہائے میرا پیسہ, ہائے میرا پیسہ, کیا ہوگا اس پیسے کا. تو بھائی ہم لاکھ بھی بلانا چاہتے ہیں تو ہماری حاجت, ہماری ضرورت, ہماری پریشانی جو ہے وہ ہم کو اطمینان نہیں لینے دیتی. لیکن ہمارے پاس کوئی چوائس نہیں, کوئی راستہ نہیں, کوئی رہبر نہیں, کوئی رہنما نہیں. اس وجہ سے بھائی اعتبار کرنا, صبر کرنا اور تھوڑا اطمینان رکھنا, یہ ہمارا مقدر ہے اس وقت. یہی چیز کو میں نے سمجھا, یہ چیز آپ تک سمجھا رہا ہوں, آپ کو بھی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. کیونکہ اتنی ویڈیوز جو میں اور آپ دیکھ رہے ہیں اور جو اس میں باتیں کی جا رہی ہیں, ان تمام کے باوجود پیسہ جو ہے وہ کہیں نظر نہیں آتا. پیسہ نظر نہیں آتا ہے. تو ایک بات جو مجھ تک آئی میں نے آپ سے کہی بھائی, کیونکہ ہمیشہ میں نے ملاقاتیں کی ہیں, جب میں ان کے ساتھ پازیٹیو تھا تب بھی, اور جب میں نگیٹیو ہوا تب بھی ملاقاتیں کی میں نے. اور پھر ایک بار انشاءاللہ ملوں گا ان سے بہت جلدی, اگر میری زندگی باقی رہی اور اللہ نے سہولت کا معاملہ فرمایا تو ملاقات بھی کروں گا, اور تمام معاملات کو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ بہت اچھی طرح سمجھ کر آپ کو بھی سمجھاؤں گا. بس اتنی ہی بات کہنی تھی آپ سے. اگر میری باتوں کو آپ نے سمجھا ہے تو تھوڑا سا صبر رکھیے, سکون رکھیے, اور اس بات کا ضرور خیال کیجیے کہ بھئی یہ تمام لڑائی جھگڑے فتنے فساد ویڈیوز آڈیوز اور یہ جو دیش میں تک یہ بولتا ہوں, میں وہ سچی بولتا خبر, ہوں, وہ یہ کر پکی دے گی, وہ یہ کر دے گی, جتنی گمان ہے کیا بھائی, جو غیب کی باتیں ہیں جو بتائی اور سنی جا رہی ہیں, ان پر سے بھائی شیطان ہمارے یقین کو بگاڑ رہا ہے. تو تھوڑا سا اللہ کے ساتھ تعلق کو جوڑ لیجئے. اللہ سے بہتر کوئی کارساز نہیں. اللہ اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. بے شک اللہ ہماری خیر اور عافیت کا معاملہ کریں گے. بہت شکریہ, جزاک اللہ خیرن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. subscribe to Desh Tak News channel and press the bell icon to get latest updates of our new videos. देश तक न्यूज़, सच्ची खबर, पक्की